छोटा था और उसकी सूरत में भी एक अजीब चीज थी। उसका जिस्म घोड़े की तरह था, उसका जिस्म घोड़े की तरह था, उसके पैर हरन की तरह थे, उसका चेहरा इंसान की तरह था, उसके बाजू जो है वो परियों की तरह थे। यानी उसके अंदर गोया के बहुत सी मखलूक का हुस्न सिमट आया था। वो पर वाला था, बड़ा हसीन और जमील था। आका फरमाते हैं मेरे बुराक को अबू बकर ने देखा है। ये सिद्दीक अकबर का मर्तबा भी है। फरमाते मेरे बुराक को अबू बकर ने देखा है। उसके बाद वो बुराक लाया गया, हुजूर के दरवाजे पे खड़ा कर दिया गया। जिब्रील ने अर्ज़ किया आका इस बुराक पे सवार हो जाए, कुर्बान जाए, दिल के कानों से सुने। आका बुराक पर आए, आंख में आंसू आ गए। अर्ज़ की जिब्रील ने आका कायनात का हुस्न आप पे कुर्बान, लोगों के माँ बाप आप पे कुर्बान। आका आप रो रहे हैं, इससे पहले किसी को ये मर्तबा न मिला जो शान आपको दी अल्लाह ने, वो शान अल्लाह ने किसी को नहीं दी। ये रोने का वक्त नहीं हुजूर, ये वक्त तो शादियों का है, खुशियों का है, मसरतों का है। आका कहते हैं जिब्रील मुझे मेरी उम्मत जो याद आई है इसलिए आंख ने आंसू बहाया है। पूछा हुजूर उम्मत क्यों याद आई? कहा मैं तो रब की बारगाह में जाता हूँ, मेरे लिए अल्लाह ने बुराक भेजा है, मेरी उम्मत के लिए क्या होगा जब वो कब्रों से उठेगी। अल्लाह ने जिब्रील से कहा जिब्रील हबीब से कह दे महबूब रोना रोना, तेरा रोना हमसे देखा नहीं जाता। हबीब जो तुझसे प्यार ही किया, तुझसे मोहब्बत ही की है, तू रो नहीं महबूब, आंसू इसलिए बहाता है तेरे लिए बुराक, तेरी उम्मत के लिए क्या। जिब्रील बता दे हबीब को कि जब तुम्हारी उम्मत कब्र से उठेगी तो जो उन्होंने कुर्बानियां की होगी उन कुर्बानियों को हम बुराक की शक्ल देंगे और कब्र से उठने से पहले वो उनकी कब्रों पर खड़ा कर देंगे। और जब आपकी उम्मत महशर में आएगी तो वो भी सवारियों पे बैठ करके आएगी। और फिर कहा जिनके लिए कुर्बानी जिन्होंने न की हो उनके लिए क्या होगा? महबूब तू उनके लिए कुर्बानी करेगा और उन जानवरों को उनके लिए बुराक बना दिया जाएगा। ये हमारे आका हैं, हर वक्त हमारा सोच रहे हैं हम कैसे उम्मती हैं। हुजूर के बारे में कतई नहीं सोचते, हुजूर की अजमत के मुतालिक दिल में कभी नहीं सोचते इल्ला माशाअल्लाह। फिर मेरे आका जब बुराक पर बैठने लगे, बुराक जिब्रील ने हाथ मारा, शौकी करता है, ये शान वाला रसूल है, या शौकी करता है। बुराक पे पसीना आ गया। बुराक ने कहा जिब्रील बेअदबी से शौकी नहीं करता, आज मैं ना झूमूं तो कौन झूमेगा, आज मैं ना झूमूं तो कौन झूमेगा। इसलिए कि मुझे जो मुंतखब किया गया महबूब के लिए, और महबूब के बैठने से पहले उछलना कूदना इसलिए है। आज बैठ रहे हैं, महशर में किसी और को पसंद न कर लें तो जो आज की रात सबकी दामन और मुराद के भरने की रात है तो मैं क्यों नहीं दामन मुराद भर लूं। जिब्रील महबूब से कहिए ना आज पसंद किया है, महशर में भी मुझी का इंतखाब करें, मेरे सिवा किसी का इंतखाब न करें। हुजूर बैठे, अल मुख्तसर ये आका फरमाते हैं बुराक की नजर जहां पड़ती थी वहां उसका कदम जाता था। इस तेजी के साथ चले। एक बात सिर्फ कहकर गुजरना चाहता हूं, जब ट्रेन चलती है ना तो दरवाजे से सिर्फ सर बाहर निकाले सर चकराने लगेगा आपका, क्योंकि ट्रेन जितनी तेजी से चलती है हवा उतनी तेजी से आपके सर पे लगती है। आप आंख खोल नहीं सकते, खोल सकते हैं? खोल नहीं सकते। और थोड़ी देर तक के सर बाहर निकाल नहीं सकते, सर चकराने लगेगा। आप बताएं ट्रेन अगर चलती हो तो आप नहीं निकाल सकते सर बाहर हवा के खौफ से, और राजधानी चले तो आप तसव्वुर ही नहीं कर सकते सर निकालने का। मैं कहता हूं ये जितने मौलवी नबी की बराबरी पे तकरीर करते हैं वो एक मर्तबा सिर्फ इस हदीस पर अमल करके दिखाएं। हुजूर अलैहिस्सलाम बगैर किसी हेलमेट के, बगैर किसी तहफ्फुज के बुराक पर चल रहे हैं और बुराक की रफ्तार जमाने की ट्रेन और प्लेन से बढ़कर है। नहीं है तो हुजूर को चक्कर क्यों नहीं आते? हवा से तो गुजर रहे हैं ना, चक्कर क्यों नहीं आते? सवारी जितनी तेज होगी हवा की रफ्तार उतनी ज्यादा आपके चेहरे पर आएगी, आप बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। हुजूर बुराक पर जा रहे हैं लेकिन सारे मनाजिर देखते हुए जा रहे हैं, सारे मनाजिर का मुशाहिदा करते हुए जा रहे हैं। आका का जो पहला स्टॉप आता है वो इस तरह से,
आका कहते हैं खजूरों के बागात थे। जिब्रील ने कहा रुकिए, नीचे उतरिए। हम नीचे उतरे, फरमाया 2 रकअत नमाज पढ़ी। मैंने 2 रकअत पढ़ी। पूछा जिब्रील क्या है? अर्ज की हुजूर इसका नाम यस्रिब है, जब आप आएंगे तो ये मदीना होगा, आपका मजार यही बनना है, आप यहीं आने वाले हैं। अब यहां पर जिन्हें नहीं मानना है वो पहले तो मेराज ही नहीं मानते, और अगर मान भी ले, ये सियासता की रिवायतें पढ़ रहा हूं, मान भी ले तो कहते हैं देखो बार बार ये जिब्रील से पूछते हैं, नादान, यही तो बात है, यही तो बात है। जिब्रील से ना पूछते तो तुझे पता चलता, फिर मैं बयान करने आता। अगर जिब्रील से न पूछते तो मैं कह सकता था, आप कह सकते थे वो क्या है, हाँ मुझे मालूम है, चलो नमाज पढ़ ली, निकल गए। आपको मालूम है, जिब्रील को मालूम है, उम्मत को कब पता चलेगा? तो आका पूछ रहे बार बार जिब्रील क्या बता, जिब्रील बयान कर रहे हैं, और फिर वो रिवायतें बनती जा रही हैं। और फिर आका गए ना, तो हुजूर का जो सफर था, अल्लाह फरमाता है असरा, हमने सैर कराई। अल्लाह फरमाता है हमने कराई। क्या लुत्फ आ रहा होगा उस सफर में, जिसमें आने जाने से पाक खुदा भी साथ साथ होगा। हमने सैर कराई, हमने सैर कराई। और जिब्रील तो बहाना है, जिसने बनाया कायनात को वो बता रहा है ये है, ये है, ये है, ये शान। सैर कराई हुजूर, ये मदीना हो जाएगा आपके आने पे। वहां से निकले, वहां से निकले, फिर कहा हुजूर यहां रुकिए, यहां भी नमाज पढ़िए। आका ने वहां नमाज पढ़ी 2 रकअत। पूछा ये क्या है? आका ये तूरे सीना है, यही मूसा ने कहा था तुझे देखना चाहता हूं। नमाज पढ़ी, यही इबादत की थी 40 दिन तक। पता चला जहां महबूबाने खुदा इबादत कर चुके, तवज्जे ये हदीस सही है, जहां महबूबाने खुदा इबादत करके जा चुके, वहां मजार नहीं है, इबादत गाह है, वहां जाकर बरकत के लिए नमाज पढ़ना और दुआ करना, ये हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। हुजूर तूरे सीना गए ना, वहां नमाज पढ़ी, फिर और आगे बढ़े। अब हम भी आगे बढ़े तेजी के साथ, और आगे बढ़े। हुजूर यहां रुकिए, यहां भी 2 रकअत पढ़िए। जिब्रील ये क्या है? कहा ये बैतुल लाम है। ये क्या है? कहा ये हजरत ईसा की विलादत गाह, यहां ईसा की मौलूद की जगह है, मिलाद की जगह है, विलादत गाह है, पैदाइश का मकाम है। अल्लाह अकबर। अब मुझे बताएं कि हदीस के नाम पर हदीस का कत्लेआम करने वालों को होश कब आएगा? मेराज की शब अल्लाह ने हुजूर अलैहिस्सलाम को विलादत गाहे ईसा पर नमाज पढ़ने का हुक्म दिया, और जिब्रील के जरिए से फरमाया कि महबूब से यहां नमाज पढ़वाना। अब मुझे बताओ, अरे जब ईसा की पैदाइश गाह पर इमामुल अंबिया को ले जाया जाता है, अगर हम मौलूद नबी पे चले जाए तो ये बिदअत की कौन सी बात है? जब ईसा की विलादत गाह पे जाके नमाज पढ़ी जा सकती है, तो मुस्तफा प्यारे की विलादत गाह पे नहीं जाया जा सकता। हुजूर ने वहां भी नमाज, फिर आगे बढ़े। एक बुढ़िया दिखाई दी, उसने कहा इधर आइए, इधर आइए। हुजूर ने तवज्जो नहीं की। जिब्रील ने कहा हुजूर नहीं देखना उसकी तरफ। फिर एक आग लेकर खड़ा था, कहा हुजूर इधर आइए। जिब्रील ने कहा उधर नहीं देखना। फिर और आगे बढ़े, एक ने कहा इधर आइए, और आगे बढ़े, एक ने कहा इधर आइए। चलते चलते बैतुल मक़दिस पहुंचे। आका आपने अच्छा किया, आपने उनकी तरफ नहीं देखा। वो जो बुढ़िया थी ना, वो दुनिया थी। बुढ़ापे के बाद अब जितनी उम्र बचती है ना, बस इतनी अब दुनिया की जिंदगी बची। इसलिए हमें भी सोचना चाहिए कि अभी दुनिया बूढ़ी हो चुकी है, इस बुढ़िया से दिल न लगाओ। बुढ़िया से दिल नहीं लगाया जाता, और आज हम देख रहे हैं कि पूरी कायनात जो है उसी बुढ़िया के पीछे पड़ी। उस बुढ़िया में है भी क्या? लूटने वालों ने तो उसका सारा शबाब लूट लिया है। फिरौन ने लूटा, हमान ने लूटा, नमरूद ने लूटा, सब ने लूटा। अब आपका इसके पीछे पड़े हैं। उसकी चंद दिन की जिंदगी बची है, अब आप अपनी जिंदगी को उसके पीछे बर्बाद न करें। अगर आपको जिंदगी का इस्तेमाल करना है तो शबाब मुस्तफा के कदमों में अपनी जिंदगी को गुजार दें। उस बुढ़िया के पीछे वक्त बर्बाद
بات نہ کرے کہ وہ بڑھیا تھی، اس کی زندگی ختم ہونے والی، کہ وہ جو آگ تھا نا وہ مجوسی تھی. اگر آپ اس کی طرف متوجہ ہوتے آپ کی پوری امت مجوسی ہو جاتی. وہ دوسرا جو تھا وہ عیسائی تھا، آپ اس کی طرف متوجہ ہوتے آپ کی امت عیسائی ہو جاتی. وہ دوسرا جو تھا، وہ تیسرا جو تھا وہ یہودی تھا، آپ اس کی طرف متوجہ ہوتے آپ کی امت یہودی ہو جاتی. لیکن یہ تو مصطفیٰ کریم ہے نا، انہیں تو اپنی امت کے ایمان کا خیال. پہنچے بیت المقدس، براق جبریل نے انگلی ایک پتھر پہ رکھی تو سوراخ بن گیا، براق باندھا، اندر داخل ہوئے. آقا کہتے ہیں پہلے سے سارے انبیاء میرے استقبال کے لیے کھڑے تھے، سارے انبیاء کھڑے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں امام اہل سنت، نماز اقصا میں تھا یہی سر، بیاں ہمانی اول آخر ہے دست بستہ وہ پیچھے حاضر، جو سلطنت آگے کر گئے تھے. کہتے ہیں جبریل نے اذان پڑھی، اذان دی جبریل نے، اور انتظار تھا امامت کون کرے گا. آقا فرماتے ہیں جبریل نے میرا بازو پکڑا، مصلی پہ کھڑا ہوا، کھڑا کیا، اور سب نے میرے پیچھے نماز پڑھی. انبیاء نے خطبے دیے، حضور نے بھی خطبہ دیا. اس کے لیے وقت نہیں، کس کوئی محفل ہم ایسی منعقد کریں گے جس کا عنوان یہ رکھیں گے خطبات انبیاء اور امام الانبیاء. انشاءاللہ وہ سارے خطبے ہم آپ کو پڑھ کے سنائیں گے جو کتابوں کے اندر موجود ہے. وہ بھی ایک الگ اور دلچسپ عنوان ہے، بہت لطف آتا ہے اس کو پڑھنے اور سننے کے بعد. کبھی انشاءاللہ وہ عنوان ہم لیں گے، آپ ہمیں یاد دلائیے گا انشاءاللہ، پھر اس کے لیے خاص نشست منعقد کریں گے، ورنہ ہم اپنے عنوان کی طرف نہیں آ سکیں گے. آقا علیہ السلام جب نکلے، دیکھیے جب مہمان آتا ہے نا، اب توجہ فرمائیں، کیا اہتمام ہے، کیا اہتمام ہے، کیا اہتمام کیا ہے، خدا نے اہتمام کیا ہے. آج خاص میزبان اللہ ہے، اللہ میزبان ہے، اور مہمان خاص ہے حضور علیہ السلام. میزبانی خدا کی، مہمانی مصطفیٰ کی. اللہ اکبر. کوئی ہے ایسا، کوئی مثل مصطفیٰ کا تھا نہ ہے نہ ہو. سرکار آپ جیسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا. حضور نماز پڑھا کے نکلے ہیں، انتظام ہے کھانے پینے کا. آقا کہتے ہیں 3 پیالے ہیں، شہد، شراب، دودھ. جبریل نے کہا حضور جو پسند ہو وہ لے لیں، جو پسند ہو وہ پی لیں. ایک حدیث میں شہد کا ذکر نہیں بلکہ پانی کا ذکر ہے، پانی، شراب اور دودھ. ایک میں شہد، شراب اور دودھ. زیادہ روایت معتبر یہ ہے پانی، شراب اور دودھ. آقا فرماتے ہیں میں نے پانی بھی چھوڑا، شراب بھی چھوڑا، دودھ اٹھایا، اور دودھ اٹھا کر میں نے پیا. پینے کے بعد جبریل نے کہا حضور آپ نے فطرت کو پا لیا. آقا اگر آپ پانی پیتے تو آپ کی ساری امت کو ڈبا کر ہلاک کر دیا جاتا. اگر آپ شراب پیتے تو آپ کی پوری امت گمراہ کر دی جاتی. آپ نے فطرت کو پا لیا ہے، فطرت آپ نے پائی ہے. اللہ اکبر. آپ غور کریں، حضرت جبریل کا فرمان بتا رہا ہے کہ یہ پوری امت کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتی. یہ جو بات کہی جاتی ہے امت گمراہ ہو گئی، پوری امت گمراہ نہیں ہو سکتی. چند بگڑ سکتے ہیں، چند فرقے جہنم کی طرف جا سکتے ہیں، پوری امت گمراہ نہیں ہو سکتی. لیکن حضور نے جو دودھ پیا نا، وہ دودھ پی کر کے آقا نے تھوڑا سا بچا دیا. کیوں بچایا یہ تو آقا ہی جانے. جیسے ہی بچا کے گلاس تشت میں رکھا، وہ تشت ہی غائب ہو گیا. جبریل نے کہا آقا اگر پورا پی لیتے نا پوری امت جنت میں جاتی. آقا پورا پی لیتے امت جنت میں جاتی. وہ جو تھوڑا سا دیا نا اتنے اب جہنم میں جائیں. ارشاد ہوا جبریل اب کہیں تو پورا پی لے. کہ حضور جو ہونا تھا وہ ہو گیا، جو لکھا تھا وہ ہو گیا. اس سے پتا بھی چلا نا کہ معراج کے ماننے والے جنت میں جائیں گے، کچھ نہ ماننے والے بھی تو ہوں گے، کچھ انکار کرنے والے بھی تو ہوں گے. اس کے بعد آقا کہتے ہیں اب ہم آسمانوں پر چلے، ہم آسمانوں پر چلے. پہلے آسمان پہ پہنچا، ابا جان حضرت آدم سے ملاقات ہوئی. لیکن جب آسمانوں پر گئے ایک عجیب منظر تھا، ذرا اس کا بھی لطف لے لیں. حدیث کے الفاظ ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے. آقا فرماتے ہیں جب میں جبریل کے ساتھ گیا، میرا ہاتھ جبریل نے پکڑا تھا. مفہوم حدیث، جبریل نے میرا ہاتھ پکڑا تھا. جبریل نے دستک دی، دروازے پہ دستک دی. اندر سے آواز آئی کون ہو؟ کہا میں جبریل ہوں.
کہا تمہارے ساتھ کوئی ہے؟ ہاں میرے ساتھ آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا وہ آئے ہیں کہ بلائے گئے؟ کہا بلائے گئے۔ دروازہ کھول دیا گیا۔ جبریل بار بار آتے جاتے ہیں، کبھی دستک نہیں دیتے، دروازے کھلے رہتے ہیں۔ آسمان پہ ایک دروازہ نہیں ہے، کروڑوں دروازے ہیں، لیکن آج دروازہ دستک دے رہے ہیں۔ اور دستک دے کر آپ مجھے بتائیں، آسمان پہ کیا کوئی جا کر کے کوئی بادشاہ دستک دے سکتا ہے؟ کوئی ڈاکٹر دستک دے سکتا ہے؟ کون دستک دے سکتا ہے؟ ہمت ہے کسی کی؟ دستک دینے والا کوئی پاورفل ہی تو ہے۔ اچھا پھر کہنے والا کہہ رہے میں جبریل ہوں، اندر سے آواز آ رہی ہے کوئی اور بھی ہے؟ ارے جو دروازے پہ کھڑا ہے وہ فرشتہ ہی تو ہے۔ اور فرشتہ کون ہے؟ وہ جبریل کا مقتدی ہے، وہ جبریل کا خادم ہے، کیونکہ جبریل سارے فرشتوں کا سردار ہے۔ لیکن اپنے سردار کا نام سن کر بھی فرشتہ دروازہ نہیں کھولتا۔ دوسرا سوال کرتا ہے کوئی اور ہے؟ کہاں آقا محمد ہے۔ تیسرا سوال کرتا ہے آئے ہیں کہ لائے گئے ہیں؟ کہا وہ لائے گئے ہیں، بلایا ان کو، بلایا گیا ہے، تب دروازہ کھلتا ہے۔ آسمان میں کروڑوں دروازے ہیں، لیکن ایک دروازہ اللہ نے آسمان میں صرف مصطفیٰ جان رحمت کے لیے پیدا کیا۔ حبیب تجھے آسمان پر بلاؤں گا، لیکن ان دروازوں سے نہیں بلاؤں گا جس سے فرشتے آتے جاتے ہیں۔ اگر ان دروازوں سے بلایا تو لوگ کہیں گے محمد فرشتوں کے برابر ہے، تو اس دروازے سے تجھے بلاؤں گا جس دروازے سے کبھی کسی کو نہیں بلایا ہے۔ تیرے لیے الگ دروازہ ہوگا، الگ گیٹ ہوگا، مخصوص مہمان کے لیے مخصوص دروازہ، جس سے جبریل بھی نہیں آ سکے گا۔ سردار کے لیے بھی دروازہ نہیں کھلا، حضور گئے، ایک ہی مرتبہ کھلا وہ، اور ایک ہی مرتبہ بند ہوا۔ اس کے بعد اب نہ کوئی آ سکتا ہے کوئی جا، سب کے لیے الگ الگ دروازے۔ یہ جسمانی معراج ہے۔ آج کل یہ بھی شکوک پیدا کیے جاتے ہیں۔ میں نے جمعہ کی نماز میں اس پر بہت تفصیلی گفتگو کی کہ لوگ کہتے ہیں وہ تو خواب تھا۔ کتنی افسوس کی بات ہے، اگر آج بھی کوئی شرابی کبابی بے نمازی کہے نا میں نے خواب میں دیکھا عرش، آپ انکار کریں گے؟ نہیں کر سکتے انکار۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ خواب کسی کو کچھ بھی نظر آ سکتا ہے، بولو ہے نا یہی تو اگر یہ حضور کو خواب دکھایا جا رہا ہے تو پھر اس میں اتنا اہتمام کیوں ہے؟ قرآن میں بیان کیا جا رہا ہے، حدیثوں میں تذکرہ آ رہا ہے۔ اور ایک بات عرض کرنا یہ ہے کہ حضور جب معراج سے آئے، کفار مکہ نے ہنگامہ کیا، تو ان کا ہنگامہ ہی اس بات کی ضمانت دیتا ہے کہ یہ خواب نہیں ہے، یہ بیداری کی بات ہے۔ اگر یہ خواب ہوتا تو مکہ والے اتنا ہنگامہ کیوں کرتے؟ خواب پر کوئی ہنگامے نہیں ہوتے، خواب تو کوئی بھی دیکھ سکتا ہے۔ اس کی تفصیل پوری ہم نے جمعہ کی نماز میں بیان کر دی ہے، آپ کو سننا ہے تو آپ وہ بیان لے کے سن سکتے ہیں کہ یہ خواب نہیں تھا، بیداری کا واقعہ تھا۔ عالم بیداری میں 34 مرتبہ حضور کو معراج ہوئی، 34 مرتبہ، ایک مرتبہ جسم اور روح کے ساتھ ہوئی، اور باقی حضور علیہ السلام کو خواب میں معراج ہوئی۔ خواب میں بھی ہوئی، لیکن جس کا جشن ہم مناتے ہیں وہ عالم بیداری میں ہوئی۔ آقا کہتے ہیں ہم پہنچے پہلے آسمان پہ، حضرت آدم سے ملاقات، انہوں نے کہا اے صالح بیٹے اور صالح نبی تمہارا استقبال ہے۔ فرماتے میں دائیں طرف دیکھتے تو مسکراتے تھے اور بائیں طرف دیکھ کے روتے تھے۔ میں نے کہا بابا یہ کیا ہے؟ کہا یہ جو دائیں طرف والے جنتی ان کو دیکھتا ہوں تو مسکراتا ہوں، بائیں طرف والے جہنمی ان کو دیکھتا ہوں تو تکلیف ہوتی ہے۔ فرماتے دوسرے آسمان پہ پہنچے تو ہم نے 2 خالہ زاد بھائیوں کو دیکھا، ایک جناب یحییٰ تھے، ایک جناب عیسیٰ تھے۔ دونوں سے ملاقات ہوئی، کہا عیسیٰ بڑے خوبصورت تھے، اتنی خوبصورت داڑھی تھی ایسا لگتا تھا کہ جیسے پانی کے قطرے ٹپک رہے، اور ان کی زلفیں تھی اس سے بھی ایسا لگتا تھا ابھی نہا کے نکلے، بڑے حسین ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ فرماتے ان سے ملاقات ہوئی، اس کے بعد تیسرے آسمان پہ پہنچے، جناب یوسف سے ملاقات ہوئی، چوتھے آسمان پہ پہنچے تو
जनाब इदरीस से मुलाकात हुई, 5वें आसमान पे पहुंचे। जनाब हारून से मुलाकात हुई, 6ठे आसमान पे पहुंचे। जनाब मूसा से मुलाकात हुई, 7वें आसमान पे पहुंचे। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह से मुलाकात हुई, वो बैतुल मामूर को टेक लगा के बैठे थे। बैतुल मामूर जो वो फरिश्तों का किबला है और बिल्कुल ऐन काबे के ऊपर बना हुआ है। अगर बैतुल मामूर से कोई चीज नीचे फेंकी जाए तो वो काबे की छत पर आकर के गिरेगी। फरमाते हैं हम ऊपर ही गए, हत्ता कि फिर 7वें आसमान पे बैतुल मामूर से हजरत इब्राहिम जो टेक लगा के बैठे थे, मैंने नमाज पढ़ाई। आका की हदीस से मैंने नमाज पढ़ाई। जब मैंने नमाज पढ़ाई बैतुल मामूर के अंदर, तो फिर वहां भी अंबिया थे, औलिया थे, सालेहीन थे, फरिश्ते थे। मैंने देखा कि कुछ साफ सुथरे कपड़े वाले लोग थे और कुछ मैले कपड़े वाले लोग थे। यानी अल्लाह ने सारे इंसानों की रूह को, जो मोमिनीन की रूह थी, उनको वहां बैतुल मामूर में पहुंचा दिया। और अल्लाह कादिर मुतलक कुदरत वाला है, वो जिसको जहां चाहे पहुंचा दे। तो वहां नमाज पढ़ी। तो जब मैंने सफेद कपड़े वाले, चमकते लिबास वालों को देखा और मैले कपड़ों वालों को देखा, गंदे कपड़े वालों को, तो पूछा जिब्रील ये कौन है? कहा हुजूर ये जितने चमकते लिबास वाले हैं ये आपके क़यामत तक के नेक उम्मती है, और जो मैले कपड़े वाले हैं ये आपके गुनहगार उम्मती है। लेकिन है उम्मती, इसलिए इनको यहां हाजिरी का शरफ मिल गया है। इससे पता चला कि इस हदीस मुबारका की रोशनी में आप ये कह सकते हैं कि आपकी रूह अगर मोमिन है तो आपकी रूह ने भी वहां पर हाजिरी दी है, आपकी रूह को भी वहां हाजिरी की बरकतें मिली है। ये हुजूर के उम्मती होने का सदका है, ये आका के उम्मती होने का सदका।